अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब राठौर और आप देख रहे हैं करंट एनएम। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में फ़्रॉड की रोज़ नित नए तरीके ईजाद होते रहते हैं। फ्रॉडिये नित नए तरीक़ों से आवाम को लूटते रहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ अगर आवाम सोच समझ के अपने जो पैसे हैं उनको किसी जगह पे इन्वेस्ट करती है तो ये पाकिस्तानी आवाम के लिए एक अच्छी बात होगी। यहाँ पे नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सामने एक निजी कंपनी B4U के मालिक सैफुर रहमान की जानिब से 6 लाख ख़ानदानों के साथ फ्रॉड किया गया, उनसे इन्वेस्टमेंट करवाई गई और तकरीबन 116 अरब रुपए का ये फ्रॉड हुआ है। वो लोग एहतजाज करने के लिए यहाँ पे आए। जानते हैं इनसे कि ये असल कहानी क्या है। आपने भी इसी कंपनी में इन्वेस्ट किया था? जी सर, मैंने भी इसी कंपनी में इन्वेस्ट किया था और तकरीबन मेरी 23 लाख की अमाउंट है। और मेरे साथ जो ख़वातीन थी वो बेवा थी और कुछ यतीम बच्चियां भी थीं, उनकी भी इन्वेस्टमेंट मैंने करवाई थी कि इसी आस पे करवाई थी कि शायद इनको वहाँ से कुछ 2-4 रुपये एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, एक्स्ट्रा इनकम आती रहेगी तो बच्ची की शादी भी हो जाएगी और बेवा खातून का जो घर है वो भी चलता रहेगा। ख़वातीन तो बहुत समझदार होती हैं, एक एक पैसा जो है वो सोच समझ के खर्च करती हैं। तो कैसे 23 लाख रुपये आपने इन्वेस्ट कर दिए? पैसा सोच समझ के खर्च करती हैं, लेकिन ख़वातीन को जहाँ पे झांसा दिया जाएगा ना, यहाँ से पैसे आने हैं, यहाँ से आने, तो ख़वातीन जो होती हैं वो अपने मर्द के शाना बिशाना खड़ी होती हैं कि चले मर्द के साथ जो है वो कमा के और मर्द के शाना बिशाना खड़ी होकर वो घर के सिस्टम को अच्छे तरीके से चला सके। यही सोच कर ख़वातीन जो हैं वो अपने मर्द से चोरी छुपे पैसा जो है इस जगह पर इन्वेस्ट किया। और उनमें से जो मेरी डाउन लाइन की थी वो 2 या 3 ख़वातीन हैं, उन्होंने सुसाइड भी कर ली अपनी पैसों के हसूल के लिए। जब उनको यहाँ से कुछ भी ना मिला, कुछ पैसे ना वसूल हुए तो उन्होंने तंग आके हालात से तंग आकर खुदकुशी कर। अभी आप आपके अंदाजे के मुताबिक कोई आपके पास फिगर्स हैं कि कितने लोग इस कंपनी के इस फ्रॉड की वजह से मुतासर हुए? बिल्कुल 6 लाख ख़ानदान जो हैं वो इस फैमिली का हिस्सा थे और 6 लाख ख़ानदान ही मुतासिर हुए हैं। और जो सुसाइड करने वाले अफराद हैं उनमें से 7 से 8 हैं, जिनमें 4 ख़वातीन हैं। मेरा अब जो मुतालबा है वो ये है कि एक तो सैफुर रहमान की बेल कैंसिल की जाए। क्यों? ये शख्स जो है वो ज़मानत पे रहा है और इसने नैब कोर्ट में ये कहा था कि मुझे 15 डेज़ तक बाहर भेजा जाए तो मैं लोगों को अकोमोडेट करूँगा। 15 डेज़ क्या, आज साल होने को आ रहा है, उसने 1 टका पाई भी किसी को नहीं दिया। दूसरा मेरा मुतालबा ये है कि नैब कोर्ट जो है वो इस प्रोसीजर को जल्द अज जल्द पाया तकमील तक लेके जाए और ख़वातीन जो मुतासरीन हैं उनकी लुटी हुई रकम उनको वापस दी जाए, इज़्ज़त से वापस दी जाए। 6 लाख ख़ानदान जो मुतासर हुए हैं उनकी कोई अमाउंट, कितनी अमाउंट बनती है वो? 6 लाख ख़ानदान जो मुतासिर हुए हैं, तकरीबन जो करप्शन इनका है वो 116 अरब का किया हुआ है इन्होंने। और ज़ाहिर है जो 6 लाख ख़ानदान है उनकी 116 अरब की ही अमाउंट होगी। ये बताइएगा कि आप लोग क्यों एहतजाज क्यों कर रहे हैं और किसके ख़िलाफ़ कर रहे हैं? सर, ये हमारा एक मसला है B4U का। ये एक कंपनी थी, इन्वेस्टमेंट ले रही थी और लोगों को प्रॉफिट दे रही थी 7 to 20%। सैफुर रहमान नियाज़ी इसका ओनर है। फिर नेब ने उसके ऊपर हाथ डाला, उसके कुछ फैमिली मसले थे, उसकी वजह से अभी तकरीबन 2 साल से हम रूल रहे हैं। और जब हम सैफुर रहमान से पूछते वो बोलते कि मैं पैसा देने के लिए तैयार हूँ। उन्होंने जो हमारा मुअज़्ज़ज़ अदालत है उसके सामने भी ये बयान दिया, ऑन द रिकॉर्ड है। और नेब वाले भी बोलते हैं कि हम आप लोगों के हकूक़ के लिए काम कर रहे हैं ताकि आप लोगों ने इन्वेस्ट क्या किया था? कितने पैसे इन्वेस्ट किए थे? मेरे बताते खुद 23 लाख हैं। आपने क्या देख के इन्वेस्ट किए? मैंने इनके जो ब्रेव सुपर मार्केट थे उसकी एडवर्टाइजमेंट और कॉमेट बस जो चल रही थी वो देख के, और उनके जो रिवॉल्ट मोटरसाइकिल थे वो देख के, और वो जो जब भी KPL वगैरह और इस तरह की वो करता था ना एक्टिविटीज़, तो उसमें बड़े बड़े यानी जो हुकूमती सियासतदान थे वो भी आते थे। वो सब देख के तो हम इसको एक रियल कंपनी समझ के हमने उसमें। आपने इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन SECP से कहीं से ऐसी ली नहीं थी कि ये कोई जाली है या असली? जी, इसके कुछ कंपनी जो थी वो SECP में रजिस्टर्ड थे, लेकिन जो B4U थी जिसके नाम पे वो पैसा ले रहा था वो रजिस्टर नहीं थे। तो मसला इधर से शुरू हो गया। अभी मसला हमारा ये है कि नेब भी बोलता है कि आपको पैसे मिलने चाहिए, अदालत भी बोलता है, सैफुर रहमान भी बोलता है कि मैं देने के लिए तैयार हूँ। तो हमको सिस्टम से भी शिकवा है, सैफुर रहमान से भी शिकायत है कि अगर वो पैसे देना चाहते हैं तो इतना डिले क्यों है? ये हमारा निज़ाम जो है बेहतर की तरफ क्यों नहीं जाता? क्योंकि लोग खुदकुशियाँ करना शुरू कर चुके हैं, एक दूसरे के घरों पर हमले हो चुके। कितने लोगों ने खुदकुशी की? तकरीबन 3-4 को तो मैं यानी जो खुद देख चुका हूँ वो है, और 7-8 तक तकरीबन पहुँच चुकी हैं। B4U के जो 5 से 6 लाख तक मुतासिरीन हैं वो गुज़िश्ता 2 साल से इंतहाई अज़ियत और तकलीफ़ से ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। इन लोगों ने इन्वेस्टमेंट क्यों की और किस वजह से की? मेन बात यह है कि जब B4U ने स्टार्ट लिया बिज़नेस का 2017 के एंड में, सितंबर 2017 में इन्होंने बिज़नेस स्टार्ट की,
اور لوگوں نے اس میں اس کے فزیکل بزنسز میں مطلب انویسٹمنٹ شروع کی. تو جب بھی کسی فزیکل بزنس کا افتتاح کروایا جاتا تو B4U جو ہمارے ملک کے پولیٹیکل سیلیبریٹیز ہے، مطلب میں آپ کے سامنے بطور مثال پیش کرتا ہوں، ایکس گورنر پنجاب جناب چودھری سرور صاحب سے مختلف بزنسز کے افتتاح کروائے گئے. تو آپ خود سوچیں، آپ میڈیا والے ہیں، ٹیلنٹڈ لوگ ہیں، آپ ذہین لوگ ہیں. نہیں، مجھے یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ لوگ اتنے سارے یہاں جمع ہوئے ہیں اور 6 لاکھ خاندان اس سے متاثر ہوئے ہیں. آپ لوگوں نے اس وقت ویریفیکیشن کیوں نہیں کی کہ ہم یہ پیسہ جو انویسٹ کر رہے ہیں یہ پیسے آپ کے حلال کے تھے؟ یہ کیا چکر کیا تھا؟ آپ میری بات سن لیں. اصل میں بات یہ ہے کہ بزنس تو چل رہا تھا، پاکستانی ادارے بھی ان کو دیکھ رہے تھے، میڈیا مطلب بینک کے ذریعے، اس ملک کے مختلف بینکوں کے ذریعے یہ ڈپازٹ لیتے تھے اور یہ وڈرال دیتے تھے، مطلب ڈپازٹ لیتے تھے اور وڈرال دیتے تھے. لیکن اگست 2021 میں نیب نے ان پر ہاتھ ڈالا کہ یہ فراڈ کر رہی ہے کمپنی، یہ مطلب لوگوں کو دھوکہ دے رہی ہے. تو کیس جو ہے وہ نیب کورٹ میں چلا گیا. نیب کورٹ میں گزشتہ مارچ میں ریفرنس دائر ہوا ہے. میں خود ایڈوکیٹ ہوں. جب ریفرنس دائر ہوا ہے تو ان کو آج تک مطلب 10 ماہ ہونے کو ہے، لیکن پتہ نہیں کہ اس میں وہ B4U نے لیگل ٹیم ہائر کی ہے بھی کہ نہیں، مطلب کوئی وکیل وہاں جاتا بھی ہے B4U کی طرف سے کہ نہیں. کل 17 کو ہماری نیب کورٹ میں ہماری تاریخی پیشی ہے B4U کے کیس کی، وہاں پر ہم جائیں گے. میں خود بھی انشاءاللہ کورٹ میں جاؤں گا، وہاں پر میں دیکھوں گا کہ کیس کی نوعیت کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ B4U کے بارے میں ہمارے ادارے کہتے ہیں، نیب کہتا ہے، FIA یا دوسرے جو ادارے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے فراڈ کیا ہے، ان پر ایلیگیشنز لگائے گئے ہیں. تو ٹھیک ہے، اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے فراڈ کیا ہے، انہوں نے لوگوں کو دھوکہ دیا ہے، 6 لاکھ لوگوں کے ساتھ فراڈ کیا ہے، ان کے پیسے مطلب غلط طریقے سے کلیکٹ کیے ہیں، کراؤڈ فنڈنگ کی اجازت نہیں ہے پاکستان میں، اس کے بارے میں ہم متاثرین کہتے ہیں کہ بمطابق قانون سیف الرحمان کی جو سزا بنتی ہے، اگر وہ جیل کی شکل میں ہو یا وہ فائن کی شکل میں ہو تو وہ سزا ان کو دی جائے. اور جو فریز اکاؤنٹس ہیں، منجمد اکاؤنٹس ہیں B4U کے، ان میں ان غریب 6 لاکھ لوگوں کے پیسے پڑے ہیں، ان بینکوں میں سیف الرحمان کے پیسے نہیں ہیں. اب سیف الرحمان کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پیمنٹ کرے گا واپس یا نہیں؟ اچھا، سیف الرحمان نے یہ سپریم کورٹ میں جب بیل پٹیشن چل رہا تھا تو وہاں پر انہوں نے بیفور دا کورٹ کہا تھا کہ میرے اکاؤنٹس مطلب انفریز کروائے، میں ان کو پیسے دوں گا. یہاں نیب کورٹ میں انہوں نے کہا ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں نیب کورٹ سے ہم چیف جسٹس آف پاکستان، چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ، صدر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان، وزیر قانون سے ہم اپیل، چیئرمین نیب سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہاں پر B4U اور نیب میں B4U اور نیب کا جو کیس چل رہا ہے 10 منتھ سے مطلب ریفرنس دائر ہوا ہے، تو پلیز اس کا خود نوٹس لے چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ، تاکہ یہ بتائیے گا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 6 لاکھ لوگ متاثر ہوئے. اس وقت میرے ساتھ جو آپ کے ساتھ احتجاج کرنے کے لیے یہاں پہ لوگ آئے، یہ 10 سے 15 لوگ احتجاج کے لیے کیوں نکلے ہیں؟ ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ جو ہمارے واٹس ایپ گروپ ہے یا مطلب جتنے متاثرین ہیں جن سے ہمارا مطلب رابطہ ہوتا ہے، ہم نے تو میسج سب کو کنوے کیا ہے کہ انشاءاللہ ہم 16 کو احتجاج کریں گے اور 17 کو ہم نیب کورٹ میں جائیں گے. لیکن یہ میں آپ کو قسمیہ کہتا ہوں کہ لوگ اتنی اذیت کے شکار ہے. لوگوں کی جو جمع پونجی تھی وہ بحیثیت انویسٹمنٹ مطلب انہوں نے یہاں پر جمع کی ہے، B4U میں انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے. تو جب لوگوں کی جمع پونجی ان کے پاس نہیں ہے تو وہ یا اسلام آباد آنے تک کا کرایہ کیسے برداشت کرے گا؟ بہت شکریہ آپ کا. آپ نے سنا ان لوگوں کی زبانی کہ ان لوگوں نے اپنی ساری زندگی کی جمع پونجی ایک کمپنی میں انویسٹ کی اور وہ کمپنی اس کے بعد ان کو واپس پیسے بھی نہیں کر رہی اور پروفٹ بھی نہیں کر رہی، اور اس کا جو مالک ہے وہ اس وقت بیل پہ ہے، اور اب اس کا 17 تاریخ کو نیب کورٹ میں پیشی ہے اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ اس کی بیل جو ہے وہ کینسل کی جائے اور ہمارے پیسے جو ہیں وہ ہمیں واپس کیے جائیں. دیکھتے رہیے. اللہ حافظ.